अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े अहम सवाल लिए मैं हूं आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज दिन भर की खबरें 3 दस्तखत 3 सिग्नेचर्स के गिर्द घूमती रही हैं। एक दस्तखत 27वीं आर्मी तरमीम पर सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का और 2 दस्तखत सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनुल्लाह के अपने इस्तीफ़ों पर थे। नाज़रीन, जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने अपने इस्तीफ़े में लिखा यह है कि जिस आइन को मैंने बरकरार रखने और इसका दिफा करने का हलफ लिया था वो अब बाकी नहीं रहा है, जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने इस्तीफ़े में लिखा यह है नाज़रीन कि इस तरमीम ने आला अदलिया की जो वहदत है उसको तोड़कर अदालती खुदमुख्तारी और दयानतदारी को मफलूज कर दिया है, मुल्क को कई दहाइयों पीछे धकेल दिया है। जस्टिस मंसूर अली शाह एक अरसे से एग्जीक्यूटिव के फैसलों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते चले आ रहे हैं। उनके फैसलों पर दिए जाने वाले जो रिमार्क्स हैं उनके इस तरह का उससे भी अंदाज़ा होता था और दिसंबर 2024 में भी इसी किस्म की अफवाहें गर्दिश कर रही थी। लेकिन जस्टिस शाह ने एक तकरीब में जब इस हवाले से उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने जवाब ये दिया था कि ये सब कयास आराइयाँ हैं, हम भाग कर नहीं जाएंगे। इस हवाले से नाज़रीन, कल होने वाला जो फुल कोर्ट रेफरेंस है वो भी खासा अहम है। इसके एजेंडे पर 27वीं तरमीम शामिल नहीं है, लेकिन आज की ही एक और बड़ी खबर जो है वो कौमी असम्बली से पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2025 और पाकिस्तान एयरफोर्स तरमीमी बिल 2025 की मंजूरी दी है, जिसके बाद चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस 2030 तक अपने ओहदे पर रहेंगे। तेजी से बदलती ये सारी सूरत हाल, इसमें सुप्रीम कोर्ट में इस तरमीम का चैलेंज किया जाना भी शामिल है। सवाल ये है कि 27वीं तरमीम के बाद क्या किसी आईनी तरमीम को अदालत में चैलेंज किया जा सकता है, और सवाल ये भी है कि इस तरमीम में मजीद तरामीम क्यों की गई और क्या अदलिया का बुनियादी ढांचा वाकई मुतासिर हुआ है। ये सारी बात भी वजाहत तलब है कि इस तरमीम से अदलिया में सियासत का रास्ता रुका है या फिर अदलिया सियासत ज़दा हो जाएगी। और सवाल ये भी ज़बान ज़द-ए-आम है कि क्या आईनी कोर्ट के पीछे किसी सियासी जमात को कलादम करार दिया जाना भी हदफ हो सकता है। इन सारे सवालों के जवाब जानने के लिए हमने ज़हमत दी है, राबिता किया है साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार मियां राज साहब को और सीनियर सहाफ़ी वसीम मलिक साहब को। वसीम साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं, हम पहले रुख करेंगे। रऊफ साहब, मैं सर आपकी तरफ आना चाहूँगी। जस्टिस मंसूर अली शाह, जैसे कि अभी मैंने अपने इंट्रो में भी बात की कि दिसंबर 2024 में एक तकरीब में जब उनसे पूछा जाता है कि जी आपके इस्तीफ़े की कयास आराइयाँ हैं, आपके चले जाने की कयास आराइयाँ हैं, तो उन्होंने कहा था कि हम यहीं पर हैं, कहीं भाग कर नहीं जाएंगे। तो फिर आज क्यों इस्तीफा दे दिया उन्होंने सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, चूँकि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जब 26वीं तरमीम अक्टूबर में पास हुई वहाँ पर, तो उस वक़्त चूँकि उनके ये जिसको कहते हैं हम लोग लेजिटिमेट एक्सपेक्टेशन थी उनकी कि उनको चीफ जस्टिस बनाया जाएगा, लेकिन चूँकि 26 तरमीम आ गई, आइन का हिस्सा बन गई, उसकी एक अलहदा दास्तान है कि किस तरीके से बनी है या मुशावरत सियासी जमातों की हुई नहीं हुई, वो एक लंबी डिबेट है, वो इसमें हम कवर नहीं पाएंगे। तो बहरहाल उससे वो मुतासर हुए तो चीफ जस्टिस यहिया अफरीदी साहब या चीफ जस्टिस पाकिस्तान के मनसब पर तैनात हो गए। तो उसके बाद उन्होंने मुख्तलिफ औकात में खतूत का सिलसिला शुरू रखा और खतूत लिखते रहे, बार बार अपना जो भी उनके ग्रीवेंस है उसका इजहार करते रहे, या कभी कभी अदालती मामलात के मुताल्लिक भी लिखते रहे, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के हवाले से भी लिखते रहे, और इसके दरमियान कोई केसेस के जो काज लिस्ट जारी होती थी उसके हवाले से भी बाज़ औक़ात ऐसे मामला सामने आए। बहरहाल चूँकि वो कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे थे, तो यकीनन जब 27वीं तरमीम आई उस तरमीम में जो है जो 26 तरमीम में कुछ हुक्म रह गए थे, या उस वक़्त जो 26 तरमीम का जो कि मेन उसमें जो पहले जो 26 तरमीम के हवाले से सियासी जमातों में मुशावरत हो रही थी, तो जो जमात अभी इस तरमीम को खासकर पीपल्स पार्टी और नून जो लेकर आई हैं, उनका उस वक्त भी मुतालबा यही था कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का क़याम होना ज़रूरी है। लेकिन चूँकि दीगर अपोजिशन जमातें और जो उससे और दीगर जो स्टेक होल्डर्स है, तो उन्होंने इस बात पे इत्तेफाक किया कि नहीं, यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना देते हैं, बजाय इसके कि एक अलहदा सुप्रीम कोर्ट आप या उसके पैरेलल कोई कोर्ट आप तश्कील दे दें। बहरहाल वो तजर्बा आपके सामने रहा कि नाकाम हुआ। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो था वो उस तरीके से उनकी तवक्कात पे पूरा ना उतरा, उस तरह केसेस की डिस्पोजल ना हो सकी। सुप्रीम कोर्ट में जो दीगर मुकदमात है आम साइलिन के, उनकी पेंडेंसी बजाय कम होने के वो बढ़ती रही वहाँ पर। तो वो पहले वो जजेस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में बैठते, उसके बाद अगर वो फुर्सत मिल जाती तो वहाँ पर आके वो दोबारा दूसरे रेगुलर बेंचों में चले जाते, लेकिन केसेस का डिस्पोजल उस तरीके से नहीं हो रहा था। तो 3-4 केसेस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में जो आए वो दो सियासी नौयत के जो थे, मिलिट्री कोर्ट जो सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल और रिजर्व सीट के हवाले से और दीगर थे, उसमें तकरीबन 40 से 45% जो टाइम कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का उसी में ही सर्फ हो गया था। तो इसलिए तो लेजिस्लेचर ने या असेंबली ने या पार्लियामान ने इस बात को उनके जो वहाँ पर बैठे जो लोग हैं उन्होंने महसूस किया
کہ نہیں کہ اس کے لیے ایک لہذا جو ہے یہ تجربہ اس کے ثمرات اور تجربہ کامیاب نہیں رہا، اور لہذا انہوں نے 27ویں ترمیم کی طرف یہ رخ اختیار کیا، اور آج 27ویں ترمیم ہے وہ پاس ہو گئی ہے۔ پارلیمنٹ کا اختیار تھا، آئین پاکستان اس کی اجازت دیتا ہے آرٹیکل 239 کہ 2/3 سے اگر کوئی آ جاتی وہاں پر ترمیم کو پاس ہو جاتی ہے تو آئین کا حصہ بن جاتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، پارلیمان کا اختیار تھا تو اس کے باوجود پارلیمان کے اختیار پہ تو پھر یہ سوال بنتا ہے نا کہ اس سے استعفے آ رہے ہیں اور اس طرح سے اس کے اوپر بہت ساری جگہوں سے دیکھیں اس سے جو کہ ابھی جب یہ اس کا بھی جب عمل درآمد ہونا شروع ہوئے گا، کل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے بھی شاید قیام ہو جائے وہاں پر، اور کوئی ججز جو ان کے ذہن میں ہوں گے، جو اس میں تیار کیے ہوں گے، جو اس میں جن کی کانسٹنٹ لے جا چکی ہوگی، وہ اس میں حل بھی لیں گے، تو یقیناً ان کو اپنا مستقبل اس طرح نظر ٹھیک ہے۔ حلف برداری کے حوالے سے وسیم میں آپ کی طرف آؤں گی کچھ سر میں آتی ہوں آپ کی طرف واپس۔ میاں صاحب میں آ رہی ہوں واپس، وسیم صاحب کو بھی شامل کرتے ہیں نا گفتگو میں۔ غنیمت جانا کہ وہ آرام سے مستعفی ہو کے آرام سے گھر کی طرف چلے جائیں، کیونکہ ان کے آگے راستے چیف جسٹس بننے کے مسدود ہو چکے تھے۔ میاں صاحب میں آتی ہوں واپس آپ کی طرف۔ وسیم ملک صاحب، رؤوف صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ تو اختیار ہے پارلیمان کا، حق ہے پارلیمان کا، تو پھر یہ کسی کے حق استعمال کیے جانے پہ ناراضی کیسے؟ استعفے کیوں؟ اور ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ مزید استعفے بھی آ سکتے ہیں۔ اس سوال کا جواب جو ہے وہ ان دونوں معزز جج صاحبان کی اپنے ریزگنیشن میں اور خطوط لکھتے رہے ہیں اس میں ہے۔ دیکھیے ہمارے 1973 کے ایک متفقہ آئین کی جو بنیاد تھی اس کا کانسیپٹ تھا ٹرائیکاٹمی آف پاور، اختیارات کی تقسیم کا اصول۔ آپ 26ویں آئینی ترمیم اور پھر 27ویں آئینی ترمیم میں اگر وہ اصول ہی ختم کر دیں گے اور ایک ایسی فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ لگائیں گے، آپ کو پتہ ہے کہ اس کا چیف جسٹس یا اس کا سربراہ کون اپوائنٹ کرے گا؟ وزیر اعظم بطور ایگزیکٹو کے سربراہ کے طور پر وہ فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ کا چیف جسٹس تعینات کرے گا، پھر فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ کے چیف جسٹس اور وزیر اعظم بیٹھ کر ڈیسائیڈ کریں گے کہ باقی جج ہم نے کون سے لے کے آنے۔ اور آپ کو پتہ ہے اس ملک میں جو بھی آئینی درخواست ہوتی ہے اس میں ہماری حکومت براہ راست ایک فریق ہوتی ہے، تو ایک فریق کی جانب سے ججز لگایا جانا تو وہ ٹرائیکاٹمی آف پاور کا جو اصول تھا وہ اس سے متاثر ہوا، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ ان ججز نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کے طور پر حلف اٹھایا تھا، جس میں ان کے حلف میں تھا کہ ٹو پروٹیکٹ اینڈ پرزرو دا کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان۔ اور اب آپ کی سپریم کورٹ سے آئینی دائرہ اختیار 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے واپس کر لیا گیا ہے۔ اب آپ کی سپریم کورٹ آئینی درخواستیں نہیں سن سکتی، وہ دیگر فوجداری اور سول نوعیت کے مقدمات تو سنے گی۔ آپ کی سپریم کورٹ کے پاس ایک ہائی کورٹ سے بھی کم اختیارات رہ گئے ہیں۔ تو ان ججز نے لکھا کہ ہم نے جس آئین کی پروٹیکشن کی قسم کھائی تھی اپنے حلف میں، جب وہ آئین ہی نہیں رہا اور عدلیہ کی آزادی جس طریقے سے متاثر ہو رہی ہے، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم میں ہم نے دیکھا کہ آپ نے سپریم کورٹ کے اندر ایک آئیڈینٹی تو بنائی نا آئینی بینچ کی صورت میں، اب تو آپ نے ایگزیکٹلی ایک نئی عدالت بنا دی، اور وفاقی آئینی عدالت سپریم کورٹ جو ہے وہ وفاقی آئینی عدالت کے ماتحت ہونی ہے۔ تو اس سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے انہوں نے ریزگنیشنز دیے۔ جہاں تک آپ کی بات ہے دیگر استعفوں کی، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے بھی 5 ججز جو ہیں ان کی طرف بھی اشارہ کیا جا رہا تھا، تو ہماری کچھ ہم نے انفارمیشن لینے کی کوشش کی ہے، ان میں ابھی تک ڈیوائڈ چل رہا ہے۔ ان میں کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں اب ریزائن کر دینا چاہیے، کچھ یہ سمجھتے ہیں کہ سسٹم کے اندر رہ کر انہوں نے جو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کی لڑائی ہے، تو وہ کہتے ہیں ہم سسٹم کے اندر رہ کر لڑیں۔ اور پھر لیکن ایک بات ہے جو ہماری خبر ہے وہ یہ کہ جو بھی ان کا ڈیسیجن ہوگا وہ کلیکٹیو ہوگا 5 ججز کا، کہ اگر وہ ریزائن کی طرف آتے ہیں، وہ کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں، لیکن اور کل تک یہ فیصلہ ہو جائے گا کیونکہ اس سے زیادہ نہیں آ سکتا۔ ان ججز کو آپ یہ بھی دیکھیے گا کہ ٹرانسفر بھی کیا جانا ہے دیگر ہائی کورٹس میں، اور اگر وہ ٹرانسفر ہونے کو انکار کریں گے تو بھی ان کے خلاف کارروائی ہو سکتی ہے۔ اور اسی طرح سپریم کورٹ آف پاکستان سے کچھ استعفے جو ہیں وہ مزید آ سکتے ہیں، اور ایک استعفیہ تو ایسا بھی آ سکتا ہے کہ جو ہم سب کو سرپرائز بھی کر دے، لیکن اس میں ابھی کوششیں کی جا رہی ہیں غیر متوقع۔ جی ہاں، اچھا، اور غیر متوقع چیزوں کی بات ہو رہی تو کہا یہ جا رہا تھا کہ ہو سکتا ہے حلف برداری کی جو تقریب ہے وہ بھی ہو رہی ہو آج رات میں۔ کچھ ایسی خبریں، کچھ ایسی افواہیں گردش کریں، اتنی ہبڑ دبڑ کیوں، اتنی جلدی کیوں ہے بہت ساری چیزوں کو لے کر؟ وہ جو ایک غیر متوقع استعفے کی ہم بات کر رہے ہیں، شاید اس کے کانٹیکسٹ میں یہ جلد بازی ہے۔ ویسے تو ہم نے ہمیشہ دیکھا کہ 26ویں ترمیم بھی اسی طرح کی جلد بازی میں منظور ہوئی، 27ویں بھی اسی طرح کی جلد بازی میں منظور ہو رہی ہے، جس طرح سے صدر مملکت فوراً دستخط کر دیتے ہیں۔ ابھی وہ گزٹ نوٹیفائی ہو جائے گا، وزیر اعظم جو ہیں وہ صدر کو بھیجیں گے ایک نام جو کہ پہلے سے طے شدہ پبلک ڈومین میں ہے، جسٹس امین الدین خان کا نام لیا جا رہا ہے، وہ وفاقی آئینی عدالت کے سربراہ بن جائیں گے۔ تو مجھے آج رات ویسے ہونے کو کچھ ہو سکتا ہے، اس صورتحال میں ہم کوئی دعویٰ نہیں کر سکتے کہ یہ نہیں ہوگا، لیکن مجھے یہ لگتا ہے میری ذاتی حیثیت میں کہ کل صبح یہ جو حلف ہے وفاقی آئینی عدالت کے سربراہ کا وہ شاید لیا جانا ہے۔ ٹھیک ہے، کل جو سچویشن رہے گی اس پہ ہم بریک کے بعد پھر آپ کی طرف آئیں گے، لیکن میں بریک سے پہلے میاں صاحب
मैंने आपसे ये पूछा था कि क्यों उन्होंने इस्तीफे दिए, अब इसका जवाब जो है वो जैसे वसीम मलिक साहब ने फरमाया कि उनके अपने इस्तीफों के अंदर जो उन्होंने इस्तीफा लिखा है, जिस तरह की उन्होंने एक नज़म भी लिखी है, कुछ अशार भी उन्होंने लिखे हैं, शाह साहब की मैं बात कर रही हूँ, तो उसमें बड़ी वाज़ेह हैं। और उन्होंने जो एक और चीज़ का तस्करा किया वो ये कि कोई फरीक कैसे बैठकर ये तय कर सकता है किसी के साथ कि जो मेरा केस है जिसमें मैं फरीक हूँ, मैं हुकूमत की बात कर रही हूँ, आईनी मुकदमात की बात कर रही हूँ, वो कैसे ये तय कर सकता है कि जज कौन होगा, किस जज के पास ये केस जाना चाहिए, किसको सुनना चाहिए? नहीं देखिए, ये जब वजीर कानून साहब ने जब असेंबली में अपनी स्पीच कर रहे थे तो उन्होंने इस बात का वाज़ेह तौर पे कहा कि जो फर्स्ट बैच है वो ये जज अभी जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के लिए जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट से लिए जा रहे हैं, ये कोई वकला से नहीं लिए जा रहे, ये पहले से वही लोग हैं जिन्होंने इसी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ओथ लिया था, ये उन्हीं जजेस में से लेके वहां पर जा रहे हैं, ये नहीं कोई मनपसंद उठा के लेके जा रहे, ये वही लोग हैं जिनकी एक पूरी स्टैंडिंग, एक लॉन्ग स्टैंडिंग रखते हैं जुडिशियल अपनी सर्विस में। इसमें काफी सारे लोग हाई कोर्ट के जजेस भी रहे हैं, फिर अभी सुप्रीम कोर्ट के सर्व कर रहे हैं वहां पर, ये वो लोग आ रहे हैं। फर्स्ट बैच की जो तैनाती है वो प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे जो प्रेसिडेंट इनकी तैनाती करेगा, इसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस ही करेगा, उसके बाद सारे मामला जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास चले जाएंगे। ये मेरे ख्याल ऐसी बात है ये करना कि नहीं वो जो एग्जीक्यूटिव करेगा, ये फर्स्ट बैच जो है यकीनन उसका आगाज होगा, वो इसका अख्ताम है, इसको जो ऑपरेशन में आएगी ये सारी तरमीम, तो इसको आगे बढ़ाना था, इस पर अमल दरामद होना है, तो उसका आगाज जो यहाँ से होगा, उसके बाद तमाम मामला जो है वो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ही चले जाएंगे। आगाज कैसे हो रहा होगा, किस तरह से हो रहा होगा? वसीम मलिक साहब भी इस पर बड़ी नजर रखे हुए हैं, इनकी तरफ भी मैं जाऊंगी, लेकिन मुझे ये बता दीजिएगा कि आईनी अदालत बन गई, उसका कयाम हो गया, तो क्या कोई नई बार काउंसिल भी बन रही होगी? इस बारे में भी कुछ अगर शेयर कर सकें आप प्लीज। नहीं वो नहीं बार काउंसिल, पाकिस्तान बार काउंसिल हो ही रहेगी, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हो ही रहेगी, ये कॉन्स्टिट्यूशनल एक कोर्ट है। दुनिया में इस वक्त भी कुछ 40-50 ममालिक में फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट अपने अपने तरक्की याफ्ता ममालिक में काम कर रही है वहां पर, और इसमें कोई ऐसी अनहोनी बात तो होनी नहीं जा रही यहाँ पर कि ये सुप्रीम कोर्ट है आपके सामने। असल मसला अगर इसके पीछे उनका विजडम यही है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर जो है, अगर एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट में चले जाएं और उसमें जो लहदा ये कोर्ट या तश्कील दी है, अगर वो मामला तो सूबों के दरमियान है या उसमें कोई ऐसे कानून की तशरीह दरकार है, अगर वो मामला तो वहाँ चले जाएं और उसके लिए कोर्ट का क़याम हो जाए, ये कोई नई बात नहीं है वहाँ पर। लेकिन असल इसके पीछे विजडम उनका यही था कि चूंकि ज्यादातर सर्फ जो वक्त था वो देगर मुकदमा जो सियासी थे, जो आईनी मामला थे, उन्हीं में सर्फ हो जाता था। पिछली तारीख थोड़ा सा देखे 3-4 साल, ठीक है, आईनी मामला को लेकर बड़े रोज से हम बहस मुबाहिसा कर रहे हैं। मैं रऊफ अता साहब, आई एम रियली सॉरी, मुझे ब्रेक आने हैं सर। अभी कहा ही जा रहा है कि जिस तरह से इस्तीफे आ रहे हैं, और जैसे वसीम मलिक साहब अभी फरमाए थे कि मजीद इस्तीफे भी मुतवक्के हैं, आज आ जाएं, कल आ जाएं, लेकिन जी का जाना ठहर गया तो इस्तीफे आ सकते हैं किसी भी वक्त, तो उसके बाद क्या अदालती बहरान कोई पैदा हो सकता है? और दूसरा, ब्रेक के बाद जब नाज़रीन हम आपसे मिलेंगे तो हम ये भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जो 27वीं तरमीम लाई गई है उसमें जो एक शक है किसी भी जमात को कलअदम करार देने के हवाले से, वो एक खास पार्टी के लिए वो शिक जो है उसको तरमीम किया गया है। ये सारा क्या माजरा है, क्या मामला है, डिस्कस करते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। अभी कुछ देर पहले आपने देखा होगा राणा सनाउल्लाह साहब की तरफ से एक बयान आया है। बयान उनका ये कि जस्टिस मंसूर अरथर बिल्लाह जो हैं वो सियासी जजेस हैं, सुप्रीम कोर्ट में एक ग्रुपिंग भी है और हो सकता है कि मजीद इस्तीफे भी आ रहे हों। वसीम मलिक साहब, ये तो वही बात कर दी जो भी मैं और आप थोड़ी देर पहले कहे थे, लेकिन हमने ये बात नहीं की कि वहाँ पर कुछ सियासी जजेस थे या वहाँ पर कोई ग्रुपिंग थी। आप क्या देखते हैं सूरत हाल? अच्छा देखिए, इन जजेस के अगर हम कंडक्ट को देखें बतौर इनके चीफ जस्टिस के जो रेलेवेंट हाई कोर्ट्स के अपने रहे हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट, इवन के जज लाहौर हाई कोर्ट के और फिर सुप्रीम कोर्ट के, तो इसमें मैं आपको मुतादिद ऐसी मिसालें सुना सकता हूँ कि जिसमें उन्होंने विल ऑफ द पार्लियामेंट के साथ खड़े हुए, उन्होंने आइन के मुताबिक फैसले दिए। तब यही लोग थे, हमारे मोहतरम राणा सनाउल्लाह साहब और दीगर लोग थे, जो इन जजेस को अपने उस्ताद मानते थे और कहते थे कि ये जो जजेस हैं ये विल ऑफ द पार्लियामेंट और पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी जो है उसके साथ खड़े होते हैं। लेकिन फिर मामला अगेन रिजर्व सीट से शुरू होता है और पूरी एक लंबी दास्तान है। अभी जो एक हमारे वो फरमा रहे थे मियां रऊफ अता साहब, सर आपकी इजाज़त से ही, कि आप कह रहे थे कि जो हमारे आइनी मामलात हैं उसके लिए हमने एक अलग आइडेंटिटी क्रिएट कर दी, वफाकी आइनी अदालत, ताकि सुप्रीम कोर्ट में जो लोगों के केसेस हैं वो मुतासर ना हो। थोड़ा सा मैं फिगर आपके सामने रख देता हूँ। 2023 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक आपके मुल्क में 2.6 मिलियन केस पेंडिंग हैं और उसमें 6 मिलियन और उसमें सिर्फ 3% ऐसे हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट के हैं।
ठीक 80% से ज़्यादा ऐसे हैं जो कि आपकी मातहत अदालतों के हैं और 15% से ज़्यादा जो है वो आपके हाई कोर्ट्स में हाई हैं। कोर्ट्स में। आप सुप्रीम कोर्ट के उन 3% केसेस जिनकी तादाद 60,000 बनती है और उनमें आईनी दरखास्तें कितने चंद होंगे? सौ हैं। हाँ। आईनी 94 I दरखास्तें, think। जी हाँ जी, एग्जैक्टली उसी की दरखास्तें। चले हम हज़ारों में भी उसे कह लें तो आप सैकड़ों या हज़ारों में जो केसेस की तादाद है उसके लिए तो आपने एक पूरी अलग आइडेंटिटी वफाकी आईनी अदालत बना के सुप्रीम कोर्ट को भी उसके मातहत कर दिया। लेकिन जो 80% से ज़ायद केसेस हैं, हमारी 26वीं तरमीम 27वीं तरमीम या इसके अलावा हमारी गवर्नमेंट ने उसके ऊपर कोई अभी तक तवज्जो, कोई कानून साजी, कोई आईनी तरमीम नहीं हुई होगी। तो फिर इस तरह के इक़दाम से सवाल उठते हैं और उन सवालों का जवाब जो है वो दोनों जैसे एक जवाब मियां रऊफ अता साहब से ले लेते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में वो रऊफ साहब ये तो फिर मसला हल हो गया ना, जो सियासी जजेस थे वो तो चले गए, फिर हुकूमत जो चाह रही थी वो हो गया, तो लेकिन ये तो फिर तस्लीम करे ना कि फिर ये सारा जो है ये एक सोचे समझे मंसूबे के तहत किया गया कि कुछ ऐसा किया जाए कि जो सियासी जजेस हैं, जिन्हें सियासी जजेस राणा सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं, मैं नहीं कह रही हूँ, वो खुद ब खुद ही घर चले जाएं। क्योंकि अब अभी जो वसीम हमें अदादो शुमार बता रहे हैं उसके मुताबिक तो जरूरत नहीं थी सर आईनी अदालत की किसी तौर। देखें, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का एक अपना इशू है, उसके सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के जो जजेस की कमी है उसके ऊपर एक लहदा वर्क हो रहा है। हमारे मौजूदा चीफ जस्टिस साहब के साथ जब मैं सदर सुप्रीम कोर्ट बार था, वक्तन फक्तन इस सिलसिले में मुलाकातें हो रही, वहाँ पर जजेस की तादाद नीचे बहुत कम है। लेकिन जो एग्जेक्टिव सतह पे जो केसेस का, जहाँ से एक नर्सरी है ना, जहाँ से नशो नमा होती है केसेस की, जो केसेस पैदा होते हैं, वहाँ पे इस्लाहत होना ज़रूरी है। हम इस वक्त जिस रियासत के बासी हैं ना, वहाँ गुड गवर्नेंस नहीं है, बैड गवर्नेंस है वहाँ पर। हर इदारे का काम है इंसाफ करना, सिर्फ अदालत ने नहीं करना। लेकिन जहाँ एग्जेक्टिव सतह पे कोई इंसाफ नहीं हो रहा, सारे मामला टेढ़े पेढ़े वहाँ पे हैं, वहाँ से केसेस की जनरेशन बहुत ज़्यादा हो रही है वहाँ पर। इसलिए उसके लिहाज से तादाद को, आपको जजेस की तादाद को निचली अदालतों में बढ़ाना जाना ज़रूरी है, उनकी तादाद में भी इजाफा होना ज़रूरी है। तो राणा सनाउल्लाह साहब को ये कहना कि सियासी जज हैं, ऐसी बात नहीं है। उनको हम बिल्कुल काबिल जजेस थे और हैं वो, लेकिन चूंकि वो इस माहौल में शायद अपने आप को कंफर्टेबल फील नहीं करते तो उन्हें रिजाइन दिया, कोई बात नहीं। और कोई भी शख्सियत किसी इदारे के लिए नागुज़ीर नहीं होती, तो उसकी जगह कोई और दूसरे भी बड़े ठीक है, नागुज़ीर ना सही उल्टा इनके बारे में ये बोला जा रहा है। रऊफ अता साहब, बैरिस्टर अकील मलिक साहब फरमा रहे हैं कि ये जो इन्होंने जजेस ने इस्तीफे दिए हैं ना, ये इन्होंने गैर कानूनी अमल किया है। तो वी ऑल नो कि जहाँ पर गैर कानूनी अमल होता है वहाँ कानून हरकत में आता है। क्या यहाँ इस केस में कुछ ऐसा हो सकता है? नहीं, गैर कानूनी अमल तब कहते हैं ना कि ऐसे कोई जबरी तौर पे कोई ऐसी चीज मुसल्लत की जाती। एक पार्लियामेंट में एक चीज पेश हुई है, पार्लियामेंट को एक इख्तियार था। अब ये कहते हैं कि पार्लियामेंट ठीक थी या नहीं थी, वो मुख्तलिफ जो उसके अलकाबात दिए जाते हैं उनको कि फलाने फार्म की थी, फलाने की नहीं थी, तो वो एक उस पर एक अलहदा डिबेट हो सकती है। बहरहाल एक जो मैकेनिज्म था जो आइन ने रखा है, उस मैकेनिज्म से ये तरमीम जो है उस तमाम मैकेनिज्म से गुजर कर अभी आइन का हिस्सा बन चुकी है। गजट नोटिफिकेशन भी थोड़ी देर में हो चुका होगा या होगा अभी वहाँ पर, तो उस पर अमल दरामद तो होना है उसके रूह के मुताबिक। तो यकीनन अगर ये अपने आप को समझते हैं कि इनसे मुतासर हुए 27वीं तरमीम से, तो रिजाइन दे दिया, कोई अनहोनी बात नहीं है। ठीक है, दुनिया में आते जाते हैं। आप 1973 से लेकर तकरीबन 27 तरामीम इसमें हो चुकी हैं। भुट्टो साहब के दौर में जब जो इनको खालिक कहा जाता है, उनके दौर में तरमीम हुई। ज़ियाउल्लाह के दौर में 8वीं तरमीम नहीं पास हुई, उस तरमीम में उन्होंने तरमीम तो होती रही है, लेकिन आज से पहले अब से पहले रऊफ साहब हमने नहीं देखा कि किसी भी तरमीम को लेकर इतनी ज्यादा तनकीद हो रही है। और तनकीद की वजह क्या रऊफ साहब? आई एम रियली सॉरी, मुझे वसीम साहब को भी वक्त देना है ना। जो सियासी जमातें इक़्तिदार में होती है ना, वो अपने सियासी यानी जरूरियात या नजरियात को कहते हैं कि उसको बुनियाद बना के तरामीम करती रहती हैं। तो ये तो पाकिस्तान की तारीख देखें। बहरहाल चूंकि इस पाकिस्तान की जो उम्र है 78 ईयर से ज्यादा नहीं है, मुझे बता दें, जाएंगे इंशाल्लाह। उम्मीद है, बेहतरी की उम्मीद रखे, नहीं बेहतरी की उम्मीद हम तो रख सकते हैं बेहतरी की उम्मीद, लेकिन एक पार्टी है जो बेहतरी की उम्मीद नहीं रख रही है। वसीम मलिक साहब, उस पार्टी का मानना ये है कि ये जो आईनी अदालत है इसका असल जो मकसद है वो ये है कि किसी एक जमात को कल अदम करार दिया जाए। और पहले की निस्बत आपको लगता है ये आसान नहीं हो गया इस तरमीम के बाद? देखिए एग्जैक्टली उसी में अब जो गवर्नमेंट है वो रेफरेंस भेजेगी, जो एक आईनी तरीकाकार है कि फेडरल कैबिनेट से मंजूरी के बाद वो रेफरेंस पहले सुप्रीम कोर्ट में जाता था, अब वो वफाकी आईनी अदालत में जाया करेगा। और वफाकी आईनी अदालत में मियां रऊफ अता साहब जितनी बार भी कहें कि ये पहली मरतबा हो रहा है, लेकिन इस वक्त जो हमारी मुल्क की सूरत हाल है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है, तो वज़ीर आज़म के लगाए गए आईनी बेंच के सरबराह और फिर आईनी बेंच और वज़ीर आज़म के लगाए गए दीगर जजेस जो हैं वो फिर वो मुकदमा सुनेंगे, वो रेफरेंस जो है वो किसी जमात पर पाबंदी का फिर वो सुनेंगे। तो फिर उनके फैसलों पर हम किस तरह से शकूक व शबात का इजहार नहीं कर सकते। अदलिया का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है पूरी दुनिया में
وہ غیر جانبداری ہے. ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا حصہ تھا فیڈرل کانسٹیٹیوشن کوڈ, اس لیے ہم نے بنائی ہے. چارٹر آف ڈیموکریسی کے جو پہلے چند آرٹیکلز ہیں وہ اگر ہم پڑھیں تو اس پہ پھر آپ کو ہنسی آئے گی کہ وہ بھی اس میں بھی بنیاد یہ تھی کہ جنرل مشرف جو کہ ایک ڈکٹیٹر تھے, ان کی جانب سے جو اقدامات کیے گئے تھے, آئین میں جو ترامیم کی گئی تھی, ان کو ہٹانے کے لیے ایک سرٹن ٹائم پیریڈ کے لیے آپ نے وہ چارٹر آف ڈیموکریسی میں وفاقی آئینی عدالت لکھ دی. پیپلز پارٹی نے اس کے بعد صرف ایک منٹ 18ویں آئینی ترمیم کی, اتنی ڈیلیبریشنز کے بعد کی, کہاں تھی وفاقی آئینی عدالت؟ اس کے بعد پی ایم ایل این کی گورنمنٹ آئی, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی, اور پھر آپ ایک دہائی کے بعد آپ کو وفاقی آئینی عدالت اس وقت یاد آ رہی ہے کہ جب اس طرح کی خواجہ آصف صاحب آن ریکارڈ یہ کہہ چکے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ اگر چیف جسٹس بنے, انہوں نے 26ویں ترمیم سے پہلے کہا کہ اگر وہ چیف جسٹس بنے تو وہ 8 فروری کے انتخابات کو کھول دیں گے, لہٰذا ہم نے تو یہ کسی صورت نہیں ہونے دینا. اور میاں رؤف عطا صاحب اگین بہت محترم ہے ہمارے لیے, انہوں نے کہا کہ سیاسی جماعتیں اپنی ضرورتوں کے مطابق کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرتی ہیں. تو کیا سیاسی جماعت اپنی ضرورت کے لیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرے گی؟ ضرورت کے لیے سیاسی جماعت, تو پھر دیگر سیاسی جماعتوں کو اس میں کیا فائدہ ہوگا؟ آئین ہمیشہ عوام کے لیے ہوتا ہے, شخصیات کے لیے نہیں. اچھا خیر, پاکستان میں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ عوام کے لیے نہیں ہو رہی ہوتی ہیں, اور ابھی اس معاملے میں بھی یہ سارا ہم نے دیکھا ہے. لیکن مجھے یہ فرما دیجیے گا کہ ابھی جو ویری ریسنٹ پاسٹ میں بار ایسوسیشنز کے الیکشنز ہوئے, ان کو اگر ہم مد نظر رکھیں تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان استعفوں کے بعد اور یہ ساری جو سچویشن ابھی کریٹ ہوئی ہے, کسی قسم کے احتجاج کی کوئی توقع رکھی جا سکتی ہے, خاص طور پر وکلاء برادری کی طرف سے؟ کہ آپ کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیے 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ایکسپیکٹیشنز تھیں, وہ اس طرح سے پوری نہیں ہوئیں کہ میاں صاحب کا گروپ جو ہے جس طرح سے, جی ہاں ان کا گروپ ہے یہ 26ویں ترمیم کے بھی حق میں تھے, 27ویں کے بھی حق میں, اور اب سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے الیکشن بھی ان کے گروپ نے جیتے ہیں. لیکن جب ہم پاکستان بار کے الیکشن جو ہیں ابھی دسمبر میں ہونے ہیں, لیکن اس کے لیے جو الیکٹوریٹ تھی وہ جیتا تھا 150 سے, ابھی 400 کی مارجن سے جیتے ہیں. جی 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 میاں صاحب, وہ ایگزیکٹلی آپ اپنی, میں صرف ایک بات کر رہا تھا, ہاں اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ اب جو پنجاب بار اور دیگر صوبائی بار کے الیکشن ہوئے ہیں تو اس میں کافی زیادہ انتخابات جو کہ سپریم کورٹ بار کے ہوئے تھے اس کے الگ نتائج آ رہے ہیں, اور 2 ججز اور مزید ججز اگر آ جاتے ہیں تو کوئی ممکنہ صورتحال بن سکتی ہے. ٹھیک ہے میاں رؤف صاحب, مجھے بس بریک لینا ہے, آپ کو شکریہ بھی ادا کرنا ہے, ہاں یا نا میں جواب دیجیے گا. کوئی احتجاجی تحریک کی بنیاد ہو سکتے ہیں یہ استعفے سر؟ یہ دیکھیے, ایک دوسری آپ نے بات کی نا, کسی سیاسی جماعت کو یعنی اس کو بین کرنے کے لیے شاید ایک کوڈ بنائی گئی ہے. ہم وکلاء جو ہے ان چیزوں کو بالکل سپورٹ نہیں کریں گے. ہر سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ پاکستان کی سیاست میں بھرپور اس کو حصہ لینا چاہیے, اس کو اسی طرح کا لیول پلینگ. اگر ایسا کچھ کیا جاتا ہے تو آپ احتجاج کے لیے سڑکوں پر نکلیں گے, آپ باہر ہوں گے؟ ہاں, لیکن جو اگر آپ کہتے ہیں صرف ترامیم کے پارلیمنٹ کے خلاف نکلیں, میرا خیال وہ ایسا ماحول مجھے نظر نہیں آ رہا. بہت شکریہ میاں رؤف عطا صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ وسیم ملک صاحب, آپ نے مجھے جوائن کیا. ناظرین, پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں, بریک کے بعد ملیں گے تو کچھ ڈسکشن کریں گے ہم پاکستان اور افغانستان کے معاملات کو لے کر. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. اب بات کریں گے ہم پروگرام میں کچھ اس کمی گاہ کی جہاں پلٹ کر دیکھنے پر ہماری ملاقات کچھ اپنے ہی دوستوں سے ہو جاتی ہے. وانا کیڈٹ کالج اور اسلام آباد خودکش بم دھماکے کا ناظرین کھرا جو ہے وہ بھی کابل جا کر ملا ہے. سیکیورٹی ذرائع کہتے ہیں کہ کیڈٹ کالج وانا پر حملہ کرنے والے جو تمام دہشت گرد تھے وہ افغان شہری تھے, اور اس حملے کی جو منصوبہ بندی تھی وہ افغانستان میں بھی, اس کو پائے تکمیل تک پہنچانے کا جو حتمی حکم تھا وہ خارجی نور ولی محسود نے دیا, اور یہی اطلاعات اسلام آباد بم دھماکے کے حوالے سے بھی ہم تک پہنچی ہیں. کیوں ناظرین افغانستان پاکستان میں دہشت گردی کی سہولت کاری سے پیچھے نہیں ہٹ رہا ہے؟ اس ڈٹائی کا سبب کیا ہے, اور ان حملوں کے بعد پاکستان کا ممکنہ رد عمل کیا ہو سکتا ہے, یہ جانتے ہیں سیکیورٹی ایشوز پر گہری نظر رکھنے والی سینئر صحافی سمیرہ خان صاحبہ سے, جو ویڈیو لنک پر ہمیں جوائن کیے ہوئے ہیں. سمیرہ صاحبہ, پہلے تو بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ فرما دیجیے گا کہ اسلام آباد میں جو خودکش حملہ ہوا اس کا سہولت کار پکڑا گیا, اب ہر طرف سے یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ پاکستان کا ممکنہ رد عمل کیا ہو سکتا ہے, کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں اسما, پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان کا رد عمل اگر آئے گا بھی تو وہ بہت سارے صبر اور تحمل کے مظاہرے کے بعد آئے گا, اور اس صبر اور تحمل کے مظاہرے کے دوران آپ اور میں, ہمارے بہت سارے بریلینٹ آفیسرز, ہمارے بہت سارے جرری سپاہی, وہ جوان جو دن رات گرمی سردی طوفان اور برف باری کی پرواہ کیے بغیر دنیا کے اونچے اونچے محاذوں میں سے ایک محاذ جانا جاتا ہے ہمارے ویسٹرن بارڈر پر بھی, سیاچن بھی, کارگل بھی, جتنی جگہوں پر ہم برسر پیکار رہے ہیں ایڈورسری کے ساتھ, تو یہ ان کی قربانیوں کے بعد اب جا کر دنیا کو بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے بہت صبر کیا ہے, ہم نے بہت تحمل کا مظاہرہ کیا ہے, اور اب جو کچھ ہو رہا ہے وہ بہت سارے راؤنڈز آف ٹاکس کے بعد ہو رہا ہے. آپ نے بھی دیکھا, میں نے بھی دیکھا,
اس وقت بھی میرا خیال یہی تھا، کیونکہ 18 یا 19 سال غالباً ہونے والے ہیں میں خود افغان سرزمین کو کور کرتی رہی ہوں. میں نے بہت مرتبہ سفر کیا ہے، اور اس قوم کے ساتھ آپ جب تھک اینڈ تھن ہوتے ہیں یا آپ کا ڈائریکٹلی واسطہ پڑتا ہے، اب ہو سکتا ہے کہ ہمارے پنجاب سے بہت سارے لوگوں کا اس طرح واسطہ نہ پڑا ہو، ان کے ساتھ کاروباری مراسم میں ہو افغانز، یا کہہ سکتے ہیں کہ کوئی رشتہ داری ہو، دوستی ہو، یاری ہو، مگر جس طریقے سے ہم نے سیکیورٹی پیراڈائم کو شفٹ ہوتے دیکھا ہے افغانستان سے ٹورڈز پاکستان، وہ بہت تکلیف دہ عمل ہے، کیونکہ پاکستان نے ان کے لیے ہمیشہ بڑے کھلے دل کا مظاہرہ کیا ہے. اسی تکلیف کو سامنے رکھتے ہوئے سمیرہ صاحبہ، اسی تکلیف کو سامنے رکھتے ہوئے یہ جو بھی آپ نے فرمایا نا کہ ہمیں اسٹریٹجک پیشنس کا مظاہرہ کرنا چاہیے ہے. آئی ایس آئی کے 2 سابق ڈی جیز ہیں، احسان الحق صاحب، رضوان اختر صاحب. ابھی احسان صاحب جو ہیں وہ ایک تقریب میں موجود تھے، اور رضوان اختر صاحب نے اپنا ایک کالم لکھا، اس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کو پیشنس رکھنا چاہیے ہے. لیکن یہ جو حالات ہیں جن کا ذکر سمیرہ صاحبہ ابھی آپ خود بھی فرما رہی تھی، ان حالات میں یہ پیشنس رکھنی چاہیے بھی، یا آپ کو نہیں لگتا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ جیسے کہا جاتا ہے انف از انف، اب تو ہمیں بھرپور کارروائی کرنی چاہیے؟ نہیں سمجھتی ہیں آپ ایسا؟ اسما، یہ جو بات چیت ہو رہی ہے ان لوگوں کی جانب سے ہو رہی ہے جو بھی اپنے آفیسز میں نہیں ہیں، تکلیف کا یا کرٹیکلٹی کا یا تمام تر پرابلمز کا ان کو بھی اندازہ ہے کہ ہم نے کیا پرابلمز فیس کی ہیں، مگر اس وقت جو لوگ آفس بیررز ہیں، آفس ہولڈرز ہیں، تمام تر مشکلات اور چیلنجز کا سامنا وہ کر رہے ہیں. پاکستان ہیز بین فیسنگ آل دی negative and evil advancements from Afghan side for last many decades. 60, 70, 80, 90 سال بھی میں کہوں اگر تو غلط نہیں ہوگا. بہت سارے لوگوں کو ہسٹری کا پتہ نہیں ہے، ہسٹری کا پتہ لگ گیا تو یہ لوگ بھی غالباً کہیں گے، بلکہ اس وقت تو پورا پاکستان خیر یکجا ہے، میں کیا بات کروں، کوئی ڈویژن نہیں ہے اس میں. میرے سمیت اب بہت سارے لوگ اس فیور میں ہیں کہ اب جو ہے اس کا ان کو جواب دینا چاہیے. جواب ہم نے دیا بھی ہے، اسی وجہ سے بھاگ کر یہ قطر اور ترکی کے پاس گئے تھے. اور میرا خیال ہے کہ اس وقت بھی میں نے کچھ جگہوں پر مجھے ٹاکس کے لیے جب بلایا گیا، کچھ فورمز کے اوپر بات چیت کے لیے، تو میں نے کہا تھا کہ لا حاصل ہوں گے، دوحہ بھی اور استنبول بھی یہ لا حاصل ہوئے ہیں. آپ کے سامنے آپ نے دیکھ لیا، کوئی رزلٹ نہیں نکلا ان کا، کچھ جواب نہیں ملا آپ کو، بلکہ انہوں نے ٹائم بائی کیا، اور ٹائم بائی کیا آپ کو مزید تکلیف دینے کے لیے. وہ تکلیف آپ نے وانا میں بھی دیکھی اور اسلام آباد آپ نے ڈسٹرکٹ کورٹس کے احاطے میں بھی دیکھی. لیکن سمیرہ صاحبہ آپ نے فرمایا کہ آپ بھی یہی سمجھتی ہیں بہت سارے پاکستانیوں کی طرح کہ اب کارروائی ہونی چاہیے، بھرپور کارروائی ہونی چاہیے. لیکن جب ہم طاقت کے استعمال کی بات کرتے ہیں تو روس نے بھی طاقت استعمال کر کے دیکھی، امریکہ نے بھی طاقت استعمال کر کے دیکھی، لیکن وہ اس میں ناکام رہے. تو کیا ہمیں پھر اس آپشن کی طرف جانا چاہیے، یا آپ کو لگتا ہے کہ ٹھیک ہے اگر قطر کچھ نہیں کر پایا، ترکی کچھ نہیں کر پایا، تو ذرا چائنا سے بات کر کے دیکھتے ہیں، شاید وہ مسائل جو ہے وہ حل کروا دے، کچھ مذاکرات کی طرف جانا چاہیے؟ لگتا ہے آپ کو ایسا؟ اسما، میرا خیال ہے کہ چین اپنا آخری کارڈ کھیلے گا، لیکن وہ اگر میں آپ کو یہ بتاؤں، I don't know, you would treat it as a breaking news now, لیکن تھوڑے دنوں کے بعد آپ اور میں دوبارہ بات کر رہے ہوں گے. You'll remind me about the thing that I just said. I'm just going to share it with you. چین کو بہت حد تک پتا ہے، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ چین کو 100% انٹینشنز پتا ہے طالبان کی، مگر ان کا بھی ایک کاروباری کوریڈور ہے جو وخان کوریڈور کی جب ہم بات کرتے ہیں. پاکستان نے ان کی خاطر بھی، اپنے دوستوں کی خاطر بھی اپنے قدم بہت حد تک پیچھے ہٹائے. اگر ان کو یہ سب چیزیں پتہ نہ ہوتی تو وہ ہم سے تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرنے کو نہ کہتے. مگر آج اگر تحمل اور بردباری کا مظاہرہ کرنے کو کہا گیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان دنیا کو یہ بتا سکے کہ ہاں ہم نے بار بار موقع دیے، لیکن اب مواقع دینے کی بھی وہ جو ایک کہتے ہیں نا لمٹ ہوتی ہے، وہ ختم ہو گئی ہے. وی آر رننگ شارٹ آف پیشنس. آئی وڈ configure the whole sentence like this. We are running short of patience and we are about to run short of this patience. میرا خیال ہے کہ اب وہ وقت ہے کہ چین کو بھی پتا چل گیا کہ پاکستان نے جتنا وقت دینا تھا دیا. 11 اکتوبر سے تماشا چل رہا ہے. 11 اکتوبر سے آج تک، 11 اکتوبر سے 17 کے درمیان، کیا آپ کے اور میرے سپاہیوں کے سر کاٹ کے افغانستان لے جا کے دوبارہ ان سے فٹ بال نہیں کھیلا گیا؟ کیا لاشوں کی بے حرمتی نہیں کی گئی؟ بہت بار ہم نے ایسے مناظر دیکھے ہیں سمیرہ صاحبہ جو بتانے لائق بھی نہیں ہیں. وقت میرے پاس کم ہے. آپ نے کہا کہ اب پیشنس جو ہے وہ جواب دے چکی ہے، تو پیشنس تو ہماری جو اس سارے معاملے کی سرپرستی کر رہا ہے بھارت، اس کے معاملے میں بھی جواب دے چکی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ جب سہولت کار کے خلاف کارروائی ہو رہی ہو تو پھر کارروائی تو اس کے خلاف بھی ہونی چاہیے جو اس کی سرپرستی کر رہا ہے؟
कार्रवाई बिल्कुल होनी चाहिए और आप बहुत जल्दी फिजाओं में इसकी गूंज भी देखेंगे। दिसंबर का महीना शायद मैं कैलकुलेट कर सकती हूँ, दिसंबर का महीना बहुत एक्टिव होने वाला है। इस लिहाज से मैं मगरबी सरहद पर और मशरकी सरहद दोनों पर हलचल होते हुए देख रही हूँ। और बात अब सिर्फ क्योंकि आपका दुश्मन जब बहुत चालाक हो और अय्यार हो तो अब वो इलेक्शंस का भी वेट नहीं करेंगे। अब वो इलेक्शंस के बाद भी ऑपरेशन सिंदूर की खिफत मिटाने की कोशिश करेंगे। और जितनी उनकी दिल्ली ब्लास्ट के बाद अपने मुल्क में जलालत हो चुकी है, मेरा ख्याल है कि उनको अब रुख मोड़ने के लिए कोई और रुख चाहिए, तो वो रुख वो पाकिस्तान का ही करेंगे दोबारा। मगर उनको अंदाजा नहीं है कि उन्होंने खुद भी अटैक करके देख लिया, नाकामी हुई, उन्होंने प्रॉक्सी को भी इस्तेमाल करके देख लिया, प्रॉक्सी भी परेशान है कि हम जाएं तो किधर जाएं, क्योंकि रूस, चाइना, तुर्की, अजरबैजान, अमेरिका, तमाम तर मुल्कों ने इस हवाले से तालिबान को कहा, बड़ा क्लियर एक पैगाम दे दिया है कि आप पाकिस्तान के अगेंस्ट हमारी किसी भी किस्म की मदद की तवक्को ना रखें। तालिबान इस वक्त खुद चारों तरफ से घिर चुके हैं। जो पैसा उन्होंने एम्बुलेंसेस की शक्ल में पकड़ा था हिंदुस्तान से, अभी उनको वही समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए। वो भी आजमा कर देख लें और मशरकी सरहद भी आजमा कर देख लें। मगर आपकी बात से मैं मुत्तफिक हूँ, जब तक पाकिस्तान सिंदूर 2.0 का भी जवाब पहले से बढ़कर नहीं देगा, आप इनकी प्रॉक्सीज को भी अपनी दुम को टांगों में दबाकर देखेंगे भागते हुए, और ये दुम दबाकर भागते हुए पूरी पाकिस्तानी कौम इनको देखेगी। ख्वाजा आसिफ ने इसीलिए एक बड़ा लीथल ट्वीट किया था कि हम तोरा बोरा को दोहरा सकते हैं दोबारा, मगर अफगानिस्तान की सबसे बड़ी सजा तालिबान रेजिम की ये होगी कि आप उनको अगले 2 से 3 साल में बिल्कुल आप टुकड़े टुकड़े होता देखेंगे। क्योंकि जब एक जगह पर एक कौम की ही आपको सपोर्ट हासिल नहीं है तो उस रजीम का रह पाना बहुत मुश्किल होता है, नामुमकिन। बहुत शुक्रिया सुमैरा खान साहिबा, हमारे साथ मौजूद थी। वक्त मेरे पास खत्म हुआ। सुमैरा साहिबा जी अपना तज्जिया शेयर कर रही थी। पाक अफगान जो भी तनाज़ात इस वक्त चल रहे हैं उनको लेकर कुछ भारत के हवाले से भी हमने बात की है। दीगर मौज़ूआत हमारे पास होंगे। मंडे के रोज़ अब हमारी आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।